जनरल शाहिद अजीज साहब की किताब ये खामोशी कहाँ तक, आवाज़ गजाला नियाजी, पेशकश नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड। इस किताब को स्पॉन्सर किया है सैयद ताहिर ने। अगर आप भी कोई किताब स्पॉन्सर करना चाहते हैं तो हमसे रब्ता करें। शुक्रिया। किस्त नंबर 4। मुशर्रफ किसी को फौज की कमांड सौंपे बगैर श्रीलंका चले गए थे। अगर कोई झगड़ा खड़ा होता तो मुल्क में आफत आ जाती। जनरल ज़िया भट्ट को नया आर्मी चीफ बनाने की खबर सुनते ही मैं दफ्तर की तरफ भागा। 12 अक्टूबर 1999 को मेरे दफ्तर से निकले अहकामात पर मुल्क में फौजी हुकूमत कायम हुई। क्या इल्म था कि कौम की उम्मीदों का खून होगा। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड शाहिद अजीज की किताब से इक़्तिबासात। सर जल्दी टीवी लगाएं, देखें क्या आ रहा है। जनरल ज़िया को नया आर्मी चीफ बना दिया गया है। एमओ से कर्नल साहब का फोन था। अक्टूबर की 12 तारीख 1999 की शाम तकरीबन 5 बज रहे थे। मैं अभी दफ्तर से घर पहुंचा ही था। गेस्ट रूम से निकलकर अपने नए घर में आए हुए हमें शायद 2 या 3 रोज हुए थे। सामान भी पूरा नहीं खुला था। सूटकेसों को फलांगता हुआ फौरन ही वापस दफ्तर की तरफ भागा। जाते हुए अंजुम से कहा, गेट बंद करवा लो और हाँ, मेरा लैपटॉप भाई के घर भिजवा दो। इसमें हुकूमत का तख्ता उलटने की सारी तफसीलात पर काम किया था। न जाने आज क्या होगा। अगर नाकाम रहा तो शायद आने में देर हो जाए, कह नहीं सकता कितनी। अंजुम इन तमाम बातों से नावाकिफ थी। मैंने कभी उसे अपने काम में नहीं उलझाया। दफ्तर के पेचो खम से नावाकिफ ही रहती। मगर आज मुझे इस तेजी से निकलते देखकर कुछ परेशान सी हो गई। घबराती तो वो नहीं थी, फिर भी इतना अरसा साथ रहकर कुछ अनजाने हालात का सामना करने का हौसला भी हो गया था। कुछ पूछ रही थी लेकिन मैं निकल चुका था। यही होगा कि खाने पर आ जाएंगे ना। घर पर कोई गार्ड नहीं रखता था। इस वक्त ख्याल आया कि इन दिनों गार्ड रखनी चाहिए थी। गाड़ी लेकर सड़क पर निकला तो इधर उधर देखता रहा। मुझे खौफ हुआ कि रास्ते में रोक न लिया जाऊं। अगर जनरल ज़िया का अंदाजा था कि फौज हुकूमत का तख्ता उलटना चाहती है तो इस मौके पर फौज का रद्द-ए-अमल लाजिम था और यही मौका था कि कार्रवाई को रोका जा सके। इन दिनों आईएसआई के पास एसएसजी की काफी सपाह होती थी। 3 लोगों को तो रोकना ही था। 9/11 से पहले गार्ड साथ लेकर चलने का रिवाज भी ना था। आसानी से सारा मामला ठप किया जा सकता था, मगर कोई रुकावट कहीं ना मिली। जनरल अजीज और जनरल महमूद भी एक साथ टेनिस खेल रहे थे, वहीं ठहराए जा सकते थे। हुकूमत को इस रद्द-ए-अमल की तवक्को जरूर थी, क्योंकि इस्लामाबाद में जगह जगह पुलिस तैनात की गई थी और पुलिस की बख्तरबंद गाड़ियां सड़कों पर खड़ी थीं। हमने भी बेवकूफ़ी की कि गार्ड न रखी और उनके हाथ से भी सुनहरी मौका निकल गया। जितना भी सोचो कुछ न कुछ रह ही जाता है। अल्लाह ही जिधर चाहे पूरा करता है। दफ्तर पहुंचकर जनरल अजीज को फोन किया। पता चला कि जनरल महमूद 111 ब्रिगेड को गो दे चुके हैं। कहने लगे, तुम बाकी जगहों पर कार्रवाई शुरू करवाओ, मैं दफ्तर पहुंच रहा हूं। सबसे अहम मसला तो इस्लामाबाद और रावलपिंडी का ही था। इनमें होने वाली कार्रवाइयों को मॉनिटर करना था। सदर और वजीर आजम के घरों और दफ्तरों के अलावा टेलीफोन एक्सचेंजेस और उनका सारा मवासलाती निज़ाम, मोबाइल टेलीफोन का निज़ाम, टीवी और रेडियो स्टेशन, हवाई अड्डा, रेलवे स्टेशन, बिजली का निज़ाम, शहर से आने जाने के रास्ते और ऐसी और मुख्तलिफ अहम चीज़ों को भी अपने काबू में करना था। फौज के भी मवासलाती निज़ाम को देखना था। इन सब कार्रवाइयों पर नज़र रखनी ज़रूरी थी। पहले से तमाम को अहकामात तो नहीं दिए गए थे कि सब अपना अपना काम जानते हों। एक एक को बताना था, हर लम्हे की खबर रखनी थी।
जनरल अजीज मेरे दफ्तर पहुंचे तो उन्होंने कहा, कराची के कोर कमांडर से मैं खुद बात कर लूंगा, आप बाकी चीजों को संभालें। ये कहकर अपने दफ्तर चले गए। कुछ देर बाद लौटे और फिर मेरे पास ही बैठ गए। कभी उठकर चले जाते, फिर कुछ देर में वापस आ जाते। इस तरह उनको भी खबर रहती, क्योंकि सारा काम एमओ से ही हो रहा था। मेरे पास फौज का सबसे बेहतरीन स्टाफ था जो जरा ना चूकता। जनरल मुशर्रफ श्रीलंका से चल चुके थे। जहाज कराची की तरफ परवाज में था। मलीर के डिवीजन कमांडर मेजर जनरल इफ्तिखार खान को फोन किया, हालात बताए और कहा कि फौरन एयरपोर्ट पहुंचे और उसका कंट्रोल संभालें। जनरल मुशर्रफ का जहाज आने वाला है। उन्होंने कहा कि अभी एयरपोर्ट पहुंचते हैं। लाहौर फोन किया तो पता चला कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल खालिद मकबूल गैर हाजिर हैं। ढूंढने पर पता चला कि गोजरावाला गोल्फ खेलने गए हुए हैं। कोर कमांडर जब भी अपने इलाके से बाहर जाते हैं, सीजीएस को लाजमन खबर होती है, लेकिन आज किसी को उनकी लाहौर से गैर हाजिरी का पता नहीं था। गोल्फ कोर्स में भी वो काफी देर तक न मिल सके। मेजर जनरल तारिक मजीद, जो बाद में जनरल बने और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी तैनात हुए, उनको फोन किया, जो लाहौर में डिवीजन कमांड कर रहे थे। उनको तमाम अहकामात दिए और कहा कि आप कोर कमांडर के आने तक कोर की कमांड संभालें। वो काबिल और भरोसे वाले अफसर थे और उन्होंने नहायत हौसले और खुश असलूबी से लाहौर को संभाला। कोयटा में कोर कमांडर पर भरोसा नहीं रहा था। वो डिवीजन कमांडर थे। दोनों ही गैर हाजिर और तमाम हालात से बेखबर थे। पता चला कि दोनों कोर कमांडर के साथ उनके दफ्तर में बैठे हैं, मीटिंग चल रही है। यकीनन कोर कमांडर को पता था कि क्या होने वाला है, इसीलिए उन्होंने दोनों जर्नलों को अपने पास ही रखा कि उनको कोई अहकामात न मिल सके। बाद में पता चला कि जनरल टीपी टीवी देखते रहे और लगातार लोगों से फोन पर हालात पूछते रहे। कोई चारा समझ न आया। फिर एक ब्रिगेडियर कमांडर ब्रिगेडियर गजनफर, जो बाद में मेजर जनरल बने, जो मेरे कोर्समेट थे लेकिन अभी प्रमोट नहीं हुए थे, उनसे बात की और सूरत हाल बताई। उनको बताया कि दोनों डिवीजन कमांडरों को कोर कमांडर ने अपने दफ्तर मीटिंग के बहाने बिठाया हुआ है और इसके अलावा और कोई चारा नहीं, अब ये तमाम काम आप ही करें। उन्होंने हामी भरी, फिर कोयटा को संभाला भी। पेशावर के कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सईदुल जफर के बारे में जनरल मुशर्रफ इतने पुरएतमाद नहीं थे। जब वो श्रीलंका जा रहे थे तो आखिरी मुलाकात में ये मसला सामने आया कि उनके जाने पर फौज की कमांड सौंपने के बारे में क्या क्या किया जाए। असूली तौर पर जब भी चीफ बाहर जाते हैं, फौज की कमांड सबसे सीनियर कोर कमांडर को दी जाती है। फौज की हर सतह पर यही दस्तूर है कि निचले कमांडरों में से सबसे सीनियर कमांड को सौंपी जाए। कभी कमांड सौंपे बगैर कमांडर अपनी सपा को नहीं छोड़ता। अब पेशावर कोर कमांडर को ऐसे मौके पर फौज की कमांड देने पर वो रजामंद न थे, इसीलिए बगैर किसी को कमांड सौंपे चले गए। कह दिया था कि इस मसले को ना उठाओ। अगर उनकी गैर हाजिरी में कोई झगड़ा खड़ा हो जाता तो मुल्क में आफत आ जाती। फौज बगैर कमांडर की थी। जनरल अजीज ने मुझसे कहा कि आज भी उनसे बात ना करूं और पेशावर को इस कार्रवाई से बाहर ही रहने दूं। फिर रावलपिंडी के इर्द गिर्द दफाई सिपाह भी तैनात करनी थी। ये तो नहीं पता था कि पेशावर या खारियां की सिमत से कोई दखल अंदाजी होगी या नहीं। वहाँ बहुत मजबूत सिपाह मौजूद थी। सब तो इस मंसूबे में पहले से शामिल थे नहीं, क्या पता उनकी वफादारियां किस सिमत बैठे। मसला सिर्फ फौज और सिविल हुकूमत का नहीं था। फौज का एक नया सरबराह तैनात हो चुका था, जो आईएसआई जैसे इदारे का सरबराह था और फौज में उसकी इज्जत थी, असर रसूख रखता था। फिर इस मसले की खिचड़ी दोनों जानिब से कई दिनों से पक रही थी। न जाने कौन किधर था। रावलपिंडी में तो एक ही ब्रिगेड था जो इस्लामाबाद की नजर हो गया। जरूरत के तहत 10 कोर को डिवीजन मंगला से मंगवाया, जिसकी कमांड मेजर जनरल आरिफ हसन,
جو کہ بعد میں لیفٹیننٹ جنرل بنے وہ کر رہے تھے۔ یہ سپاہ کھاریاں اور پشاور سے مداخلت کی صورت میں یقیناً ناکافی تھی۔ خدا نخواستہ اگر ایسا مسئلہ اٹھ جاتا کہ فوج آپس میں الجھ جاتی تو تباہ ہو جاتی۔ بس صرف ایک ایسی صورتحال پیدا کرنی تھی کہ مداخلت کرنے والا سوچے کہ مداخلت کا فوج کے لیے کیا انجام ہو سکتا ہے اور باز رہے۔ اسلام آباد میں پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ ہاؤس گھیرے میں لیے جا چکے تھے۔ پھر میں نے پریزیڈنٹ ہاؤس کی بٹالین سے ایک میجر صاحب کچھ سپاہ کے ساتھ ٹی وی اسٹیشن کو کنٹرول میں لینے کے لیے بھیجے تاکہ وہاں سے جو لگاتار نئے چیف کو رینک کے بیج لگانے کی ویڈیو چل رہی تھی اسے بند کروایا جائے۔ تب یہ سلسلہ بند ہوا، مگر کچھ دیر میں پھر ٹی وی اسٹیشن سے جنرل ضیاء اور نواز شریف کی ویڈیو چلنی شروع ہو گئی۔ میں نے جب پتہ کیا تو بتایا گیا کہ ٹی وی اسٹیشن پر تو ہمارا کنٹرول ہو چکا ہے، نہ جانے کیا مسئلہ ہے، اتنا بڑا اسٹیشن ہے، ہو سکتا ہے کنٹرول روم نہ مل رہا ہو یا کوئی اور مسئلہ پیش ہو۔ میں نے کہا اگر ان سے ٹی وی اسٹیشن نہیں سنبھالا جاتا تو اسے بند کرا دو۔ ابھی وقت نہیں تھا کہ میں اس مسئلے میں الجھتا۔ جب ٹی وی اسٹیشن پر بھیجے ہوئے افسر سے کوئی رابطہ نہ ہو سکا تو انہوں نے ایک اور افسر کے ساتھ کچھ سپاہی یہ حکم دے کر بھجوائے کہ ٹی وی کی نشریات بند کر دی جائیں۔ جب ٹی وی پر نواز شریف صاحب کی ویڈیو چلنی بند ہوئی تو انہوں نے بریگیڈیئر جاوید اقبال کو بھیجا جو پی ایم کے اسٹاف آفیسر تھے کہ دیکھ کر آئیں کیا مسئلہ ہے۔ جب وہ وردی میں وہاں پہنچے تو وہاں موجود میجر صاحب نے انہیں سلوٹ کیا اور دستور کے مطابق اپنی کارروائی کی رپورٹ دی۔ بتایا کہ میں نے نئے چیف کی ویڈیو بند کرا دی ہے۔ انہوں نے سمجھا کہ بریگیڈیئر صاحب ان کے ساتھ ہی ہیں۔ بریگیڈیئر صاحب نے انہیں پھسلا کر ان کا ہتھیار لے لیا اور تمام سپاہ کو ہتھیار لینے کے بعد ایک کمرے میں کیا اور باہر سے دروازہ بند کر کے تالا لگا دیا۔ ٹی وی والوں کو حکم دیا کہ وہی ویڈیو چلاتے رہیں اور اعلان کرتے رہیں کہ نیا آرمی چیف لگایا جا چکا ہے، اور ٹی وی اسٹیشن کے گیٹ پر بھی تالا لگا کر واپس پی ایم ہاؤس چلے گئے۔ وہاں گیٹ پر موجود سپاہیوں نے نہ ہی انہیں باہر جانے سے روکا اور نہ ہی واپسی پر، اور پھر جب سپاہی ٹی وی اسٹیشن پہنچے تو انہوں نے آ کر دوبارہ ٹی وی اسٹیشن کا کنٹرول سنبھالا اور بند کمرے سے اپنے ساتھیوں کو نکالا۔ جو ٹی وی پر سپاہیوں کی گیٹ پھلانگتے ہوئے تصویریں دکھائی جاتی تھیں وہ انہی کی تھیں۔ کچھ ہی دیر میں ٹی وی اسٹیشن بند کر دیا گیا۔ مجھے یہ کہانی بہت بعد میں پتہ چلی، ورنہ ٹی وی کی نشریات بند نہ کرواتا، لیکن اس وقت بڑے اہم اور ارجنٹ مسئلے تھے، نہ کہ ٹی وی اسٹیشن۔ کراچی میں ایئرپورٹ کی کوئی خبر نہیں مل رہی تھی اور وقت کم رہ گیا تھا۔ ایک اور پریشان کن خبر یہ تھی کہ کھاریاں میں کچھ ٹینکوں اور بختر بند گاڑیوں پر مبنی سپاہ کو اسلام آباد جانے کے لیے تیار رہنے کے احکامات دیے گئے ہیں۔ راولپنڈی میں ان کے مقابلے کی سپاہ موجود نہیں تھیں۔ اس ممکنہ پیچیدگی کے لیے بھی دفاعی اقدامات کرنے تھے۔ کھاریاں کی یہ سپاہ رات دیر تک تیار رہی اور ایک مرتبہ گاڑیوں میں بھی بیٹھ گئی، مگر یہ چلے نہیں۔ ہمارے لیے رات گئے تک پریشانی کا سبب رہے۔ پھر جب جنرل مشرف کا جہاز خیریت سے اتر گیا اور پی ایم صاحب حراست میں لے لیے گئے تو کچھ دیر بعد یہ بھی آرام سے بیٹھ گئے۔ خبر ملی کہ کراچی ایئرپورٹ پر اب تک فوج نہیں پہنچی اور جنرل مشرف کا جہاز قریب پہنچ رہا ہے۔ دوبارہ ملیر فون کیا۔ پھر ڈویژن کمانڈر نے یہی کہا کہ ابھی ہم ایئرپورٹ پہنچتے ہیں۔ وقت کم تھا۔ بریگیڈیئر جبار بھٹی کو، جو بہت باہمت اور حوصلے والے افسر تھے، جو بعد میں میجر جنرل بنے اور ملیر میں ایک بریگیڈ کمانڈ کر رہے تھے، ایئرپورٹ کی طرف بھیجا اور وہ فوراً ہی پہنچ گئے۔ چونکہ پہلے سے تیاری نہیں تھی اس لیے پرانے ایئرپورٹ کے کنٹرول ٹاور پر جا نکلے، پھر وہاں سے نئے کی طرف چلے۔ رن وے کی تمام بتیاں بند تھیں اور اس پر آگ بجھانے والی گاڑیاں کھڑی تھیں۔ ایئر ٹریفک کنٹرول ATC میں پہنچے تو پتہ چلا کہ جہاز نواب شاہ کی طرف جا رہا ہے۔
جب میں نے نواب شاہ سے پتہ کیا تو انٹیلیجنس والوں نے رپورٹ دی کہ پولیس کی بھاری نفری ایک ڈی آئی جی کی قیادت میں ایئرپورٹ پر جنرل مشرف کو اپنی تحویل میں لینے کے لیے موجود ہے۔ بریگیڈیئر جبار بھٹی سے کہا کہ جہاز کو فوراً واپس کراچی کی طرف موڑیں اور رن وے کو خالی کروائیں۔ پائلٹ پہلے تو آمادہ نہیں تھا، کہنے لگا کہ بمشکل کراچی پہنچ سکتا ہوں۔ اسے کہا فوراً جہاز کو واپس موڑو۔ نہایت تناؤ یعنی ٹینس کے لمحے تھے۔ نہ جانے کراچی ایئرپورٹ پر سپاہ کے پہنچنے میں دیر کیوں ہوئی۔ پھر جنرل افتخار بھی پہنچ گئے اور انہوں نے ہوائی جہاز میں بیٹھے جنرل مشرف سے رابطہ کیا۔ چند منٹ ہی کا فرق تھا، ورنہ جہاز گر کر تباہ ہو جاتا۔ پائلٹ کا ہی حوصلہ تھا جو اس نے اتنا بڑا قدم اٹھایا۔ جب جہاز اتر گیا تو سب کی جان میں جان آئی۔ کراچی کے کور کمانڈر جنرل مشرف کو لینے ایئرپورٹ پہنچے ہوئے تھے۔ وقت ایسا تھا کہ جگہ جگہ لوگ غائب تھے۔ کچھ نے تو جب خبر سنی دبک کر بیٹھ رہے، سوچا دیکھتے ہیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ کئی جگہوں پر تو جب متعلقہ افسر کو بتا دیا اور اس نے حامی بھی بھر لی، ہمیں تسلی بھی دے دی، پھر اپنی جگہ سے ہلا نہیں۔ انتظار میں رہا کہ وفاداریاں کہاں دکھلاؤں۔ ایسے موقعوں پر پتہ چلتا ہے کہ انسانی وفاداریاں کیسے بدلتی ہیں۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی بکس کی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں۔ لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کر کے اپنی رائے کا اظہار کریں، اور یہ بھی بتائیں کہ آپ کو ہماری بکس کیسی لگتی ہیں۔ مزید معلومات اور ڈسکشن کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے ہمارا واٹس ایپ گروپ جوائن کریں۔ شکریہ۔